शहनाज सर्दियों में रोड पर गर्म अंडे बेचती थी। एक दिन इसे सड़क किनारे एक बेसहारा लड़की मिली तो वो इसे घर ले गई, जिसे देखकर बहू आग बगोला हो गई और बोली, पहले तुम्हारा बोझ कम था जो इस गंध की गठरी को भी ले आई। तो शहनाज बोली, बकवास बंद कर, तुम लोग कौन सा मुझे कमाकर खिला रहे हो। ये सुनकर बहू ने डंडा उठाया और शहनाज का सर फोड़ दिया और वो बेहोश हो गई। जब शौहर आया तो बहू ने लड़की को चारपाई से बांध दिया और बोली, इसने अम्मा को मारा है। जैसे ही वो लड़की की तरफ बढ़ा तो शहनाज को होश आ गया और सर्द रात थी। ज्यादातर लोग बिला जरूरत अपने घर से बाहर नहीं निकलते थे, लेकिन इस वक्त सर्दी में शहनाज स्टेशन पर खड़ी अपने उबले हुए अंडों की टोकरी पकड़े हर रुकने वाली ट्रेन की एक एक खिड़की के पास जाकर अंडे खरीदने के लिए ग्राहकों को कह रही थी। कई लोगों ने अंडे खरीदे, यहाँ तक कि स्टेशन पर अपनी मतलूबा ट्रेन का इंतजार करने वाले मुसाफिर भी इससे अंडे खरीद रहे थे। इस सख्त सर्दी में भी इसने बस एक ही फटी पुरानी चादर पहन रखी थी। 55 और 60 के लगभग उम्र थी, लेकिन कसम परसी की ये हालत थी कि इसे इस वक्त सर्दी में भी कस्बे माश के लिए बाहर निकलना पड़ता था। दिन की निकली कभी कभी इसे रात हो जाती थी। कभी बसों के अड्डे पर, कभी स्टेशन पर वो उबले हुए अंडे बेचती थी। जब घर पहुंचती तो बहू खाना खाकर अपने बच्चों को कमरों में लेकर कंबल और रजाई में घुसी होती थी। बेटा भी सो चुका होता था। घर के दरवाजे की एक चाबी शहनाज के पास थी। चाबी से दरवाजा खोलकर वो अंदर आई तो एक गहरी सांस खींच ली। पूरा सहन सन्नाटे में डूबा हुआ था। हर तरफ खामोशी का राज था। शहनाज ने खाली अंडों की टोकरी एक तरफ रखी। आते हुए वो कच्चे अंडे साथ लेकर आई थी, इसे एक तरफ रखा। बावर्ची खाने में देखा तो दोपहर की सूखी रोटी पड़ी थी, सालन था ही नहीं। इसने टोकरी में देखा तो 2 अंडे बचे हुए थे। प्याज काटा, हरी मिर्चें काटी, टमाटर काट के मसाला बनाया और उबले हुए अंडों को टुकड़ों में काटकर थोड़ा सा सालन बना लिया। सूखी रोटी से खाकर गुजर बसर किया था। अल्लाह का शुक्र अदा किया और अपने कमरे में चली गई, जहां फटी पुरानी रजाई रखी हुई थी। जानती थी कि कमरे की सफाई तक किसी ने नहीं की होगी। जब बेटा ही गैरों की तरह बन जाए तो फिर इंसान बहू से क्या तवक्का रख सकता है। शहनाज ने अपना कमरा साफ करना शुरू किया। बूढ़ी हड्डियों में अब जान बची नहीं थी। इतनी ताकत नहीं थी कि सारा दिन मेहनत मुशक्कत करने के बाद घर के काम भी अंजाम देती, लेकिन इतनी गंदगी में सोना भी मुमकिन नहीं था। थोड़ी बहुत कमरे की सफाई करने के बाद वो अपने बिस्तर पर लेट गई थी और खुदा का शुक्र अदा किया। अगले दिन सुबह सवेरे शहनाज की आंख खुल गई थी। खांसते हुए उठी। तबीयत भी ठीक नहीं थी। जो काम करना था वो तो करना ही था। अंडे बड़े देचके में डाले और चूल्हे में आग जलाने के बाद देचका चूल्हे पर चढ़ाया और अपने लिए छोटे चूल्हे पर चाय बनाई। चाय के 2-3 घूंट पीने के बाद नमाज अदा की। तब तक अंडे उबल चुके थे। इन्हें टोकरों में डालकर वो सुबह सवेरे ही घर से निकल गई थी। ये इसका रोज का मामूल था, जिससे शायद वो थकने लगी थी, मगर फिर भी जिंदगी की गाड़ी का पहिया चलाने के लिए ये काम करना बहुत ज्यादा जरूरी था। मुख्तलिफ स्टेशनों और बस के अड्डों पर अंडे बेचने के बाद वो कुछ देर सस्ताने के लिए बैठी तो इसकी नज़र एक लड़की पर पड़ी। वो काफ़ी बेहाल लग रही थी। हाल बहुत ख़राब था। शक्ल से वो कमज़ोर लग रही थी। शहनाज अपने नरम दिल के हाथों मजबूर होकर फौरन ही इसके पास पहुंच गई। लड़की की शक्ल बहुत प्यारी थी। इसके सर पर हाथ फेरा, कहने लगी, क्या बात है बेटी, तुम किसी मुसीबत में हो, बहुत मजबूर लग रही हो। लड़की की आंखों में फौरन ही आंसू आ गए। कहने लगी, अम्मा जी, मैं बेसहारा हूँ। माँ बाप मुझे दुनिया की बेरहम लहरों के हवाले करके खुद हमेशा की नींद सो गए हैं। कोई भी दर ऐसा नहीं है जहाँ मुझे पनाह मिल जाए। चारों तरफ दुश्मनी है, समझ नहीं आती कहाँ जाऊं। दुनिया में कोई भी मेरा नहीं है। लड़की की बातें सुनकर शहनाज को बहुत तरस आया। वो सोचने लगी, ये लड़की किसी अपने के ना होते हुए भी बेसहारा है, जबकि मैं बेटे और बहू के होते हुए भी दर दर की ठोकरें खा रही हूँ। लड़की के दुख को इसने अपने अंदर के दुख की तरह महसूस किया। अपना वक्त याद आया तो दिल फटने लगा।
اس نے ایک دم سے اسے گلے سے لگا لیا، ٹوکری میں سے گرم انڈے نکال کر اسے دیے۔ بیٹی، تم غم نہ کرو، اس دنیا میں کوئی کسی کا نہیں ہے، اپنوں کو بھی لوگ اکیلا چھوڑ دیتے ہیں۔ آ جاؤ، تم میری بیٹی بن جاؤ، میں تمہارا سہارا بن جاتی ہوں، تم میرا سہارا بن جاؤ۔ لڑکی نے سر اٹھا کر کہا، آپ سچ کہہ رہی ہیں اماں جی، کیا واقعی میرا سہارا بن جائیں گی؟ شہناز نے سر ہلایا تو لڑکی ایک دم سے اس کے گلے لگ گئی۔ شہناز نے اپنے باقی انڈے وہیں اسٹیشن پر بیچے اور لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے گھر لے آئی۔ رات کا اندھیرا جا چکا تھا مگر بہت زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی۔ وہ اپنے بچوں کو کھانا کھلا رہی تھی۔ شہناز نے اس لڑکی کو سیدھا اپنے کمرے میں لے جا کر چارپائی پر بٹھایا اور لڑکی غور سے ارد گرد کا جائزہ لینے لگی۔ شہناز باہر چلی آئی، کہنے لگی، بہو کھانا مل جائے گا؟ آج بہت زیادہ تھک گئی ہوں، اتنی ہمت نہیں ہے کہ خود کھانا بنا سکوں۔ تبھی اس نے اسے گھورا اور تڑاک سے کہنے لگی، کھانے کی بات تو تم چھوڑ ہی دو، سدا بھوکی ہی رہتی ہو، یہ بتاؤ کس کو اٹھا کے اپنے گھر میں لے آئی ہو؟ تو شہناز کہنے لگی، یہ بے سہارا یتیم لڑکی ہے، دنیا میں اس کا کوئی نہیں ہے، مجھے اس کے ساتھ بہت اپنائیت محسوس ہوئی، اس لیے میں اسے اپنے ساتھ لے آئی۔ اب یہ یہیں رہے گی، صبح انڈے بیچنے جایا کروں گی تو اسے ساتھ لے جاؤں گی اور واپسی پر بھی ساتھ لے آیا کروں گی۔ رات کو تھوڑا وقت تو ہم یہاں ہوتے ہیں، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ تبھی بہو نے ماتھے پر بل ڈال لیے اور کہنے لگی، مجھے وہ کمرہ خالی چاہیے، میں نے تمہاری جگہ اسٹور روم میں بنا دی ہے، اگر تمہیں یہ کمرہ اتنا ہی بڑا لگ رہا ہے تو تم اسٹور میں چلی جاؤ، یہاں ہم نے کوئی مفت کا یتیم خانہ نہیں کھول رکھا۔ لڑکی کے بارے میں ایسی باتیں سن کر شہناز کا دل دکھ گیا تھا۔ اس کے دل میں تو ویسے ہی اس لڑکی کے لیے بہت جذبات تھے۔ وہ اس کی برائی نہ سن سکی اور کہنے لگی، یہ گھر صرف تمہارا نہیں میرا بھی ہے اور یہ لڑکی یہیں رہے گی، تم اسے یا مجھے ہمارے کمرے سے نہیں نکال سکتی۔ بہو اس کی بات سن کر لڑائی کرنے لگی تو شہناز نے بھی جواب دینا شروع کر دیا، کہنے لگی، تم لوگ مجھے کما کر نہیں کھلاتے جو مجھ پر روب جھاڑ رہی ہو، میں آج بھی اپنی بوڑھی جان کے ساتھ اپنی روزی روٹی خود کماتی ہوں، اس لیے مجھ پر حکم مت چلایا کرو۔ یہ جواب سن کر بہو کو بہت غصہ آ گیا۔ اس نے سامنے پڑا ہوا ڈنڈا اٹھایا اور زور سے شہناز کے سر پر دے مارا۔ شہناز کے سر سے خون بہنے لگا، اسے چکر آنے لگے اور وہ وہیں گر کر بے ہوش ہو گئی۔ اس کے شوہر کے آنے کا وقت ہو چکا تھا۔ بہو جانتی تھی کہ اگر اسے یہ حالت دکھ گئی تو وہ ضرور غصے میں آ جائے گا۔ وہ پہلے بھی اسی بات پر خفا رہتا تھا کہ اس کی ماں کی خدمت کیوں نہیں کرتی۔ تب اس نے بہانے بنا دیے تھے، کہنے لگی تھی کہ اماں کو میرا کوئی کام پسند نہیں آتا اور وہ کہتی ہیں کہ مجھے بیٹے کی کمائی کھانے کی ضرورت نہیں، وہ جانے اس کی بیوی جانے۔ ایسے ہی چند باتیں بنا کر اس نے جھوٹ بول دیا تھا، جس کے بعد بیٹا اپنی ماں سے بد دل ہو گیا تھا، مگر پھر بھی کبھی نہ کبھی ماں کی طبیعت پوچھ لیتا تھا۔ آج اگر وہ شہناز کو اس حالت میں دیکھ لیتا تو اس کی شامت آ جاتی، اسی لیے بہو نے فوراً ایک منصوبہ بنا لیا۔ وہ لڑکی جو شہناز کے ساتھ آئی تھی وہ شہناز کو اس حالت میں دیکھ کر گھبرا چکی تھی۔ وہ اس کے پاس بیٹھے ہوئے اماں جی کہہ کر پکارتے ہوئے کانپ رہی تھی۔ تبھی شہناز کی بہو نے پیچھے جا کر اس کے ہاتھوں میں رسی ڈال دی، اسے زبردستی چارپائی پر باندھ دیا۔ لڑکی نے مذمت کرنے کی کوشش کی مگر وہ بہت کمزور تھی، کئی دنوں کی بھوک نے اسے نڈھال کر رکھا تھا، اس میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ خود کو چھڑا سکتی۔ بہو نے اسے چارپائی پر باندھ کر کمرے کو سنبھالا ہی تھا کہ اس کا شوہر آ گیا۔ اس نے ماں کی ایسی حالت دیکھی تو تڑپ کر ماں کی طرف بھاگا، اماں اٹھیں، آپ کو کیا ہوا ہے؟ پھر غصے سے بیوی کی طرف دیکھا، کہنے لگا، اماں کو کیا ہوا ہے؟ تب بہو فوراً رونے لگی، آنکھوں سے جھوٹے موٹے آنسو بہائے اور کہنے لگی، اماں اسٹیشن انڈے بیچ کر جلدی گھر آ گئی تھی، میں انہیں کھانا دینے آئی تھی، تبھی ان کے ساتھ یہ لڑکی تھی، یہ اماں کے کمرے میں تھی، اس نے اماں کے سر میں ڈنڈا دے مارا، اماں بے ہوش ہو کر گر گئیں اور یہ کمرے کی تلاشی لینے لگی، میں نے چپکے سے اسے قابو کر کے چارپائی پر باندھ دیا ہے، اب آپ جانے اور یہ لڑکی جانے، اماں نہ جانے اسٹیشن سے کس کو اٹھا کر لے آئی تھیں، آپ کی اماں کی مجھے سمجھ نہیں آتی، جیسے آتی ہیں ویسے ہی چلی جاتی ہیں،
शहनाज के बेटे को माँ की बेवकूफ़ी पर जी भर कर गुस्सा भी आया था, मगर इसकी ऐसी हालत देखकर परेशान भी हो गया था। वो फौरन शहनाज की तरफ बढ़ा। तब तक शहनाज को होश आ गया था। वो उठ खड़ी हुई। लड़का शहनाज से लड़ने लगा, कहने लगा, हम आपको कितनी बार कह चुके हैं कि ये अंडे बेचना छोड़ दें, इज्जत से घर बैठकर रोटी खाएं, मगर आपको मेरी बात की कोई परवाह ही नहीं होती। स्टेशनों पर मुझे बदनाम करती फिर रही हैं ताकि टके के लोगों के आगे आप अंडे बेचती रहें। और अब ये किस लड़की को उठा लाई हैं जो घर में चोरी करने की नीयत से आई थी। शहनाज ने बेटे की तरफ अफसोस भरी नजरों से देखा। वो माँ की ऐसी हालत देखकर भी अपनी बीवी की सुनाई हुई कहानी पर यकीन कर रहा था। इसे कुछ कहने का फायदा नहीं था। वो भी इस लड़की अरूज को बंधा हुआ देख चुका था। फौरन इसकी तरफ बढ़कर इसकी रस्सियां खोली। अरूज कहने लगी, अम्मा जी, आपको इन जालिम लोगों के पास रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप मेरे साथ चलिए और ये अपनी जन्नत अपने हाथों से गंवा रहे हैं। ये सब सुनकर शहनाज आबदीदा हो गई, मगर वो इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जा सकती थी। ये अकेली इसी की छत थी। फिक्र की बात नहीं थी, मगर अरूज इसके साथ थी, जो इसे अपनी बेटी से भी बढ़कर अजीज होने लगी थी। इसकी फिक्र ने शहनाज का दिल जीत लिया था। वो नहीं चाहती थी कि अरूज के साथ कुछ बुरा हो जाए। बाहर तो कदम कदम पर भेड़िए घात लगाए बैठे थे। शहनाज कहने लगी, बेटा, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। मुझे तो इन सलूकों की आदत हो गई है, मगर हम घर छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। टूटी फूटी सही, लेकिन ये छत हमारे लिए महफूज है। यहाँ तुम भी महफूज रहोगी। शहनाज की बात सुनकर अरूज को इस पर प्यार आया। वो एकदम आगे बढ़ी और शहनाज के गले लग गई। फूट फूट कर रोने लगी और कहने लगी, अम्मा जी, आपको इस दुनिया में बेसहारा नहीं रहने दूंगी। आप मेरे साथ चलिए। इसने शहनाज का हाथ पकड़ा और इसे लेकर घर से बाहर निकलने लगी। तभी शहनाज का बेटा आ गया और कहने लगा, ए लड़की, कौन हो तुम? कहाँ से आई हो? मेरी माँ को कहीं नहीं ले जा सकती। अरूज ने रुक कर इसकी तरफ देखा और कहने लगी, अच्छा मिस्टर, अब आपको याद आया कि यह आपकी माँ है। सारा दिन कैसे स्टेशन पर अंडे बेचते हुए ख्वार होती हैं। आपकी बीवी ने घर में इनके सर पर डंडा मारा और एक झूठी कहानी सुना दी, और आप बगैर किसी बात की तस्दीक किए इस झूठ पर यकीन करके अपनी माँ पर इल्ज़ाम लगाने लगे हैं। इस दुनिया में इससे बड़ा बदबख्त मैंने नहीं देखा, जिसे जन्नत मिली हो मगर इसकी कदर ना की हो। ये कहकर अरूज ने शहनाज का हाथ पकड़ा और इसे लेकर घर से बाहर निकल गई। शहनाज के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। वो बहुत परेशान थी। इसे अपनी नहीं, अरूज की फिक्र थी, जो बगैर किसी अंजाम की परवाह किए इसे अपने साथ लेकर जा रही थी। सड़क पर पहुंचकर अरूज ने एक राहगीर से मिन्नत करके मोबाइल लिया और एक नंबर मिलाया। थोड़ी देर बाद जो कुछ हुआ, शहनाज की आंखें फटी की फटी रह गईं। वो सड़क पर खड़ी ही थी कि एक बड़ी गाड़ी इनके सामने आकर रुकी। अरूज ने चंद बातें की और गाड़ी का दरवाजा खोलकर शहनाज के साथ बैठ गई। गाड़ी चल पड़ी। शहनाज हैरत से अरूज की तरफ देख कर कहने लगी, ये किसकी गाड़ी है और हम कहाँ जा रहे हैं? तुमने तो कहा था कि तुम बेसहारा हो, तुम्हारा इस दुनिया में कोई नहीं है, मगर एक कॉल पर गाड़ी कैसे आ गई? अरूज कहने लगी, अम्मा जी, मैं आपको सब कुछ बता दूंगी, मगर आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास घर नहीं होगा या हम सड़क पर आ जाएंगे, इसकी फिक्र छोड़ दें। थोड़ी देर बाद गाड़ी एक बड़े बंगले के सामने रुकी और अरूज शहनाज का हाथ पकड़े गाड़ी से बाहर निकली और इस बंगले के अंदर दाखिल हो गई, जहां पर कुछ लोग फिर रहे थे। इसने फौरन शहनाज का हाथ पकड़कर सबके सामने बुलंद करते हुए कहा, ये मेरी नानी है और अब से ये इसी घर में रहेंगी। मेरे जो भी रिश्तेदार मेरी फिक्र में मेरे घर में रुके हुए हैं वो यहाँ से जा सकते हैं। रिश्तेदारों ने ये बात सुनी तो दंग रह गए। इन्हें अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था कि अरूज जाने कहाँ से अपनी नानी को ले आई है, मगर सब खौफजदा हो गए और एक ही लम्हे में घर खाली कर दिया। शहनाज हैरत से ये सारे मनाजिर देख रही थी, बार बार पलक झपकाती। इसे लग रहा था कि वो खुद एक ख्वाब देख रही है। इसे रहा ना गया तो आखिरकार पूछ बैठी, कहने लगी, बेटी, ये सब क्या है? क्यों मुझे हैरान करने पर तुली हुई हो? तुम कौन हो? अरूज ने शहनाज का हाथ पकड़ा और इसे सोफे पर बिठा दिया।
ملازمہ کو ٹھنڈا پانی اور اچھا سا کھانا لانے کو کہا اور خود شہناز کو اپنی کہانی سنانے لگی۔ کہنے لگی چند دن پہلے میرے ماں باپ کی ایک حادثے میں موت ہو گئی تھی۔ تب سارے رشتہ دار ہمارے گھر آ گئے اور ہر کوئی میرا سرپرست بننے کا دعویٰ کرنے لگا۔ ایک دم ہی سب ہمدردی جتانے لگے۔ میرے ماما بابا کی پسند کی شادی تھی، اس لیے پورا خاندان ان سے ملنا جلنا نہیں رکھتا تھا، مگر جب بابا کی موت کے بعد ان کی دولت کا چرچا سنا تو وہ سب فوراً ہمارے گھر آ کر رہنے لگے، جھوٹ موٹ کا پیار دکھانے لگے۔ میں اتنی زیادہ سمجھدار تو نہیں ہوں، مگر اتنا تجربہ ضرور ہو چکا ہے کہ جھوٹ اور سچ کو پہچان سکوں۔ میں سمجھ گئی تھی کہ یہ سب دکھاوے کی ہمدردی ہے، اس لیے ایک دن میں نے گھر چھوڑ دیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ جو بھی مجھے ڈھونڈے گا اسے ہی اپنے ساتھ رہنے دوں گی اور باقی سب کو گھر سے نکال دوں گی، مگر کسی نے مجھے ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی، جیسے میری کوئی اہمیت ہی نہ ہو۔ پھر مجھے آپ مل گئی، میری ساری امیدیں ٹوٹ رہی تھیں، مگر آپ نے مجھے اپنے گھر لے جا کر سہارا دیا۔ میں آپ کا گھر دیکھنا چاہتی تھی، حالات سمجھنا چاہتی تھی، لیکن جب میں نے آپ کے بیٹے اور بہو کا رویہ دیکھا تو میں نے فوراً فیصلہ کر لیا کہ آپ کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے آؤں گی، جہاں آپ رانیوں کی طرح رہیں گی۔ آپ نے مجھ پر احسان کیا، میرا ساتھ دیا، میری مدد کی، مجھے بھی آپ کو اپنی ماں سمجھ کر آپ کا سہارا بننا چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے شہناز کے ہاتھ چوم لیے اور اس کی باتیں سن کر شہناز کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ فوراً اسے اپنے سینے سے لگا کر تھپ تھپانے لگی۔ شہناز نے کہا، بیٹا، میں خدا کا لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے مجھے تم جیسی بیٹی سے نواز دیا۔ مجھے اس دولت شہرت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں خود کمانے اور کھانے پر یقین رکھتی ہوں، اور تم نے مجھے انڈے بیچتے دیکھا ہے، اس کا ثبوت بھی مل چکا ہے۔ میں خدا کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے۔ شہناز بھی خوشی خوشی عروج کے ساتھ اس کے گھر میں رہنے لگی تھی۔ اچھا پہننے اور کھانے کو ملنے لگا تھا اور عروج اس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ شکر کی زندگی گزار رہی تھیں۔ عروج کو ماں مل گئی تھی، جبکہ شہناز کو بیٹی۔ کبھی کبھی شہناز یوں ہی خاموش بیٹھ کر سوچتی تو اسے فوراً اپنے بیٹے کا خیال آ جاتا، مگر وہ سچ کو جھٹک کر ہر خیال ذہن سے نکال دیتی تھی۔ ایک دن وہ شاپنگ کر کے واپس آ رہی تھی، تب اچانک اس کا بیٹا اس کے سامنے آ گیا۔ ماں کو دیکھتے ہی اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ پہلے تو شہناز کو اچھی حالت میں دیکھ کر پہچان نہیں پایا تھا، مگر پھر رونے لگا اور کہنے لگا کہ مجھے میری بیوی نے ساری سچائی بتا دی ہے، ہمارا بیٹا مر گیا ہے، آپ کے ساتھ برا کرنے کی ہمیں یہی سزا ملی ہے، شاید ہمارا یہ انجام ہونا تھا۔ بیٹے کی حالت دیکھ کر شہناز تڑپ گئی اور اسے سڑک سے ہٹا کر گلے سے لگا لیا۔ بیٹا ضد کرنے لگا کہ اماں میرے ساتھ چلیں، مگر شہناز نے انکار کر دیا۔ اس نے عروج کا پتہ لکھوا کر اس کے ہاتھ میں تھما دیا اور کہنے لگی کہ جب میری یاد آئے تو مجھ سے ملنے چلے آنا، مجھے کبھی بھی دولت اور پیسوں کی ضرورت نہیں تھی، میں بس اتنا چاہتی تھی کہ میرا بیٹا میرا خیال رکھے اور میری بہو مجھ سے پیار کرے، مگر مجھے دونوں ہی نصیب نہیں ہوئے۔ اب میں اپنی بیٹی کے ساتھ بہت خوش ہوں، اللہ نے تم جیسا نافرمان بیٹا دیا تو عروج جیسی بیٹی بھی میری زندگی میں بھیج دی ہے۔ اب میں اپنی زندگی میں کسی بھی قسم کی تبدیلی نہیں چاہتی اور اسی کے ساتھ ہی گزارا کرنا چاہتی ہوں۔ میرے دل میں تمہارے لیے کوئی گلہ نہیں ہے اور نہ ہی میں چاہتی تھی کہ میرا پوتا مر جائے۔ گزرے وقت کو کوئی واپس نہیں لا سکتا، لیکن میں نے تمہارے لیے اپنے دل سے ہر برا گمان نکال دیا ہے، کیونکہ اللہ نے مجھ سے بہتر لے کر بہتر دے دیا ہے۔ یہ سن کر اس کے بیٹے کے چہرے پر بھی نرمی آ گئی۔ بے شک اللہ بہترین حکمت والا ہے اور اس سے بڑی پاک ذات کسی کی نہیں۔